मैदान करबला में आवान और अंसार शहीद हो गए, रिश्तेदारों अहबाब शहीद हो गए, सब शहीद हो गए। अब कुछ नहीं बचा है। मौला हुसैन मैदान में जाने की तैयारी करते हैं। मौला हुसैन अपनी जान कुर्बान करने की तैयारी करते हैं। ऐसे में मौला हुसैन की बहन सैयदा ज़ैनब आती है और आने के बाद अपने भाई से कहती है, भैया जिंदगी में कभी आपने मेरी हाँ को ना में तब्दील नहीं किया। जब भी मैंने कुछ मांगा आपने बढ़कर अता किया। आपने कभी मुझे ना नहीं कहा। आपने हर चीज मेरी मानी, मेरी हर बात मानी। मेरे भैया आज तेरी बहन तुझसे कुछ मांगने के लिए आई है। आज तेरी बहन तुझसे कुछ मांगने के लिए आई है। और करबला में कहती क्या है, आपने कभी मेरी हाँ को ना में तब्दील नहीं किया। मेरे भैया मैंने जो मांगा तुमने दिया। आज तेरी बहन तुझसे कुछ मांगने आई है। मौला हुसैन ने जवाब दिया, बहन आज तेरे मजलूम भाई के पास बचा क्या है जो तुझे दे सके। आज तेरे भैया के पास कुछ नहीं है। घर तो मदीने ही में छूट गया। जो लाया था बेटे भतीजे सब कुर्बान हो गए, सब खत्म हो गया। मैं तुझे क्या दे सकता हूं, लेकिन मांग, अगर मेरी कुदरत में होगा, मेरे इख्तियार में होगा तो दूंगा। नबी के बाख्तियार नवासे ने कहा मेरे इख्तियार में होगा तो दूंगा। लेकिन बहन ने बज़ाहिर बहुत छोटी सी चीज मांगी, भैया ये 6 महीने का दूध पीता बच्चा बेहोश है और ये बेहोश पानी की वजह से इसकी माँ के सीने का दूध खुश्क हो गया है। भैया जाओ और उन अशकिया से कहना, यजीदियों से, कि चंद कतरे पानी इस बच्चे को पिला दे। उनकी नजरों में कसूरवार तो हम है ना, इस बच्चे ने क्या बिगाड़ा है, इस बच्चे को चंद कतरे पानी पिला दे। मौला हुसैन ने कहा था, बहन मेरे खानदान की रीत देना है, मांगना नहीं है। मगर मैं नहीं उनसे मांग सकता। बहन ने कहा था, भैया फातिमा के नाम का वास्ता आपको जाना होगा, इस बच्चे को पानी पिलाना होगा। देखो इसकी प्यास नहीं देखी जाती, ये प्यास से बेहोश हो चुका है। मौला हुसैन बहन के अर्जी के सामने मजबूर हो गए। दामन की हवा दी, जहां पीने के लिए पानी न था वहां होश में लाने के लिए, चेहरे पे छिड़कने के लिए कैसे पानी हो सकता था। दामन की हवा दी, नन्हा सा मासूम बच्चा होश में आया और फिर रोने लगा। मौला हुसैन ने अपने बच्चे को गोद में लिया और गोद में लेकर चेहरे पे कपड़ा डाला और पैदल मैदान की तरफ चले। यजीदियों ने बातें करना शुरू किया। ऐसा लगता है हुसैन बोझल कदमों से आ रहे हैं, हो सकता है यजीद की बयात के लिए तैयार हो जाए। ऐसी हालत के अंदर वो उधर बातें कर रहे थे। मौला हुसैन पहुंचे और पहुंचने के बाद कहा, ओ यजीदियों, अगर तुम्हारी नजर में कसूरवार है तो हुसैन है और हुसैन के साथी है जिनको तुमने शहीद कर दिया। इस नन्हे से बच्चे ने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है? मेरी बहन ने मुझे मजबूर किया, तुम्हारे पास आया हूं। इस बच्चे को चंद कतरे पानी पिला दो। अगर पानी पिला दोगे, एहसान कर दोगे तो एहसान का बदला अदा कर देंगे। हालांकि मौला हुसैन को सारे शहीदों के नाम पता थे और आपको पता था कि कौन कौन शहीद होने वाला है। हालांकि जो कदमों पे चलकर जा सकते थे उन्हें कदमों के जरिए से भेजा, जो कदमों पे चल के नहीं जा सकता था दीन बचाने के लिए हुसैन उसको मैदान में खुद लेकर के गए। अल्लाह अकबर। बच्चा बचाने के लिए इंसान कितने जतन करता है। हुसैन आपकी हिम्मत को सलाम, हुसैन आपके हौसले को सलाम, हुसैन दीन की मोहब्बत आपके दिल में जो थी उस मोहब्बत दीन को सलाम कि आप लोग बच्चा बचाने के लिए क्या से क्या करते हैं और आप बच्चे को दीन पर कुर्बान करने जा रहे हैं। यानी आपके दिल में दीन से जितनी मोहब्बत है उतनी मोहब्बत बच्चे से नहीं है। शरीयत के तहफ्फुज़ की जितनी जिम्मेदारी का एहसास आपके दिल में है। आप बच्चा कुर्बान करके दीन बचाना चाहते हैं, शरीयत को तहफ्फुज़ देना चाहते हैं। मौला हुसैन ने कहा इस बच्चे को पिला दो। शिमर ने कहा हुसैन ज्यादा बातें न करो, बस बात इतनी है यजीद के हाथ पे बयात कर लो, यजीद के किरदार की तस्दीक कर दो, यजीद को अपना इमाम मान लो, आपको सब कुछ दिया जाएगा। मौला हुसैन ने कहा अगर यही करना होता तो हम शबीए पैगंबर अली अकबर को कुर्बान न करता। अगर यही करना होता तो मेरे भाई की बच्ची हुई आखिरी निशानी कासिम को कुर्बान न करता। यही करना होता तो अपने भाइयों को, भतीजों को, बेटों को, सबको
قربان نہیں کرتا، میں نے یہ کبھی نہیں کرنا ہے۔ شمر نے آنکھ کا اشارہ کیا اور آنکھ کا اشارہ کر کے حرملہ ابن کاہل سے مخاطب ہو کر کے یا اس نے اشاروں میں کہا کہ اس بچے کو بھی شہید کر دو۔ مسلمانوں، یہ تاریخ کا تاریخ ترین باب ہے کہ 6 مہینے کا معصوم سا بچہ دین کے نام پر کس طریقے سے اللہ اکبر شہید ہوتا ہے ان اشقیاء کے ہاتھوں۔ اللہ اللہ، امام علی مقام کھڑے ہیں اور شمر نے اشارہ کیا آنکھوں کا، اور حرملہ بن کاہل جیسے پلید نے اپنے کمان کے اندر تیر لگایا اور تیر لگا کر کے کہا، حسین تجھے بیٹے کی پیاس کا بڑا احساس ہے، اگر احساس ہے تو یہ لے، آج کے بعد تیرا بیٹا پیاس سے کبھی نہیں روئے گا اور تیرا بیٹا آج خاموش ہوگا اور آج کے بعد کبھی نہیں روئے گا۔ لیکن یہ کہتے کہتے اس نے کہا، دیکھ حسین فرات کو کیسے موجے مار رہا ہے، کیسے ٹھاٹے مار رہا ہے، اس سے کتے پیئیں گے، سور پیئیں گے، حتیٰ کہ یہود و نصارہ کافر بھی پیئیں گے، لیکن تم کو اور تیری اولاد کو ایک قطرہ نصیب نہیں ہوگا جب تک کہ تم یزید کی بیعت نہ کر لو۔ تاریخ میں آتا ہے کہ اس زمانے میں 2 طرح کے تیر ہوتے تھے، ایک تیر انسانوں پہ چلانے کو ہوتا تھا اور دوسرا تیر گھوڑوں پہ چلانے کو ہوتا تھا۔ گھوڑوں پہ چلانے والا تیر تھوڑا سا تیز زیادہ ہوتا تھا، اس لیے کہ گھوڑے کی چمڑی ذرا سخت ہوتی ہے، تو گھوڑوں پہ چلنے والے تیر ذرا سخت ہوتے تھے، تیز اور ترار ہوتے تھے، اس لیے کہ گھوڑوں کو زخمی کرنے کے لیے ویسے ہی تیر لائے جاتے تھے۔ لیکن اس دور کا قانون تھا کہ جو تیر انسانوں پہ چلائے جاتے ہیں وہ گھوڑوں پہ نہیں چلیں گے، اور جو گھوڑوں پہ چلائے جاتے ہیں وہ انسانوں پہ نہیں چلیں گے۔ لیکن ان کے دل دنیا کی محبت میں کتنے سخت ہو گئے تھے، حرملہ بن کاہل نے جو ہے وہ تیر جو گھوڑوں پہ چلایا جاتا تھا اس تیر کو اپنی کمان پہ رکھا اور کہا، حسین یہ لے، آج کے بعد تیرا بیٹا پیاس سے کبھی نہیں روئے گا۔ ایسے زور سے چلایا کہ گھوڑوں پہ چلنے والا وہ تیر حضرت علی اصغر کے معصوم حلق کو چیرتا ہوا حضرت امام پاک کے بازو میں پیوست ہو گیا، اور ننھا سا معصوم بچہ امام پاک کی گود کے اندر آخری جھرجھری لے کر، ایک ننھی سی ہچکی لے کر پھر ہمیشہ کے لیے چپ ہو گیا۔ ایک باپ نے 54 سال کی عمر میں ایک باپ نے 6 مہینے کے معصوم بچے کو آخری ہچکی لے کر جب چپ ہوتے دیکھا ہوگا تو اس وقت ان کے دل پہ کیا بیتی ہوگی۔ لیکن مولا حسین نے ایک نظر ان کو دیکھا، ایک نظر آسمان کی طرف دیکھا، ایک طرف بیٹے کی طرف دیکھا، اور جیسے ہی وہ تیر حلق سے کھینچا خون کی فوار نکلی اور امام علی مقام کا چہرے کی طرف بڑھی۔ امام نے کہا، اللہ تو نے بڑی بڑی قربانیاں تو میری قبول کر لی ہے، یہ نڈی سی قربانی بھی قبول کر لے۔ اور جب لاشا لے کر خیمے کی طرف بڑھے تو بیبیاں باتیں کرنے لگی، دیکھو بچے کے رونے کی آواز نہیں آتی، ایسا لگتا ہے کہ بچہ چپ ہو گیا کیونکہ اس کو شاید ان لوگوں نے پانی پلا دیا۔ ہم نے تو پہلے ہی کہا تھا کہ وہ پانی دے دیں گے، بچے کو پانی دینے سے کس کو اختلاف ہو سکتا تھا۔ آخرکار مولا حسین پہنچے تو زینب نے ہاتھ بڑھائے اور کہا، دیکھا نا بھیا انہوں نے پانی پلا دیا، بچہ چپ ہو گیا۔ حسین نے کہا، ہاں بہن بچہ چپ تو ہوا، پانی تو پی گیا، لیکن میرے بیٹے نے یزیدیوں کے ہاتھ سے پانی نہیں پیا بلکہ اپنے نانا ساقی کوثر کے ہاتھوں سے پانی پیا ہے، اور میرا بیٹا ہمیشہ کے لیے چپ ہو گیا ہے۔ سنیوں، بس اسی شہادت کا واسطہ دے کر تم سے پوچھتا ہوں، اس طرح کی قربانی دے کر دین بچایا ہے اور یزیدی کردار کے خلاف جنگ کی ہے، اب اگر کانوں میں ایئر فون لگا کر تم میوزک سن کر یزیدی کردار زندہ کرتے ہو، فیصلہ کرو آپ کس کے ساتھ ہو؟ نشے کی محفلوں کو آباد کرتے ہو، کس کے ساتھ ہو؟ نمازیں ترک کرتے ہو، کس کے ساتھ ہو؟ اگر کردار یزید زندہ کر رہے ہو، اچھی طرح یاد رکھنا کل میدان محشر میں امام حسین کو کیا منہ دکھاؤ گے، کیا منہ لے کر کے جاؤ گے۔ اگر داڑیاں مڈا کر تم نے گٹروں میں پھینکنی شروع کر دی ہے، امام علی مقام کو کیا منہ دکھاؤ گے؟ منہ دکھانے کے قابل نہیں رہو گے۔ اگر امام کو منہ دکھانا ہے اور ان کے ساتھ جنت میں جانا ہے تو امام علی مقام سے
سے صرف زبانی نہیں حقیقی محبت کرو اور امام کے سچے غلام ہو جاؤ، کردار یزید کو کچل دو اور کردار حسین کو زندہ کرو، امام علی مقام کے کردار کو زندہ کرو۔ اللہ تبارک و تعالی مجھے آپ سب کو امام کے کردار کو زندہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔